अस्सलाम वालेकुम। आज अल्लामा इकबाल शायर मशरक़ हकीम उल उम्मत और मुसव्विर पाकिस्तान का यौम पैदाइश है। उस हवाले से एक ख़ुसूसी मज़मून आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। इसका अनवान है इकबाल और अयाए मिल्लत इस्लामी। अल्लामा इकबाल को मुसलमानों की अज़मत रफ्ता का गहरा अदराक व एहसास था और इस अज़मत के खो जाने का शदीद मलाल था, मगर वह इस पर मातम नहीं करते थे, बल्कि मुसलमानों को उनका खोया हुआ मकाम याद कराते हैं और उन्हें यह मकाम फिर से हासिल करने का वलवला और हौसला देते हैं। अल्लामा इकबाल के कलाम का बेशतर हिस्सा मिल्लत इस्लामिया की अज़मत की बहाली के अज़म से मुज़य्यन है। अल्लामा ने मिल्लत इस्लामिया को ख्वाब गफलत से बेदार होने, अपने पाँव पर खड़ा होने और बावकार कौम की तरह जीने का हुनर और हौसला दिया है। उनका शेर है, आसमां होगा सहर के नूर से आईना पोश, आसमां होगा सहर के नूर से आईना पोश और जुल्मत रात की सीमा पा हो जाएगी। अल्लामा ने उर्दू से ज़्यादा फ़ारसी कलाम लिखा है। उसकी एक वजह यह भी है कि अल्लामा की शहूरी कोशिश थी कि उनका प्याम हिंदुस्तान की सरहदों से निकलकर मुसलमानाने आलम तक रसाई हासिल कर सके, क्योंकि ये प्याम पूरी उम्मत के लिए है। हिंदुस्तान के फ़ारसी दान तबके के अलावा ईरान, अफ़गानिस्तान, तुर्की और ताजिकिस्तान समेत दुनिया के कई खित्तों में फ़ारसी पढ़ने वाले मौजूद थे। लिहाजा इकबाल की ज़िंदगी में ही उनका नाम और उनका कलाम बैनुल अक़वामी शोहरत हासिल कर चुका था। गैर मुल्की अहले इल्म व दानिश हिंदुस्तान आते तो इकबाल से मिले बगैर न जाते। अफ़गानिस्तान के बादशाह नादर शाह ने दावत देकर आपको अफ़गानिस्तान बुलाया और शाही मेहमान बनाकर रखा। जब वो यूरोप गए तो बेशुमार इल्मी और अदबी तंजीमों ने उनसे रब्ता किया। हत्ता कि इटली के आमर मुतलक हुक्मरान मुसोलिनी ने मुलाकात की दावत दी। जब वो मुसोलिनी से मिले तो इल्म हुआ कि उसने अल्लामा की किताब असरार खुदी का तर्जमा पढ़ रखा है। एक शायर की इससे ज़्यादा क्या पजीराई होगी। आज इकबाल सिर्फ बर्रसगीर पाको हिंद के शायर नहीं हैं, बल्कि उनका आफाकी पैगाम ईरान और अफ़गानिस्तान समेत मुतअद्दिद मुल्कों में मरूफ और मकबूल है। उनकी किताबों का तर्जमा दर्जनों ज़ुबानों में हो चुका है और उनके फ़िक्र और फ़लसफ़ा से पूरी दुनिया के अहले इल्म व दानिश मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। ताहम अल्लामा के कलाम का बड़ा हिस्सा मिल्लत बेज़ा यानी मिल्लत इस्लामिया और मर्द मोमन से मुतल्लक है। अल्लामा इकबाल ने उम्मत की बेबसी, पसमानदगी, माशी, सियासी और इमरानी कसम परस्ती शिद्दत से महसूस की। उनका अदराक और उम्मत का दर्द उनके कलाम में जा बजा नजर आता है। उन्हें मुसलमानों की अज़मत रफ्ता याद आती है तो उनके दिल से एक किसक सी उठती है। क्या सुनाता है मुझको तुर्को अरब की दास्तां, क्या सुनाता है मुझको तुर्को अरब की दास्तां, मुझसे कुछ पना नहीं इस्लामियों का सोजो साज। ये अशार तकरीबन एक सदी कबल तहरीर किए गए थे। आज जब मैं गौर करता हूँ तो इस वक्त और आज के दौर के हालात में नुमायाँ फ़र्क नहीं है। आज भी मुस्लिम ममालिक की हालत मिसाली नहीं है। दुनिया में कहीं भी उन्हें वो इज़्ज़त व एहतराम हासिल नहीं है जो गैर मुस्लिम ताकतों को हासिल है। अहम आलमी प्लेटफॉर्म मुसलमानों से खाली हैं। अगर कहीं मुसलमान हैं भी तो उनकी शनवाई नहीं है। बड़े बड़े माशी और सियासी फ़ैसले मुसलमानों से बालातर होकर किए जाते हैं। खुद मुसलमान मुल्कों की किस्मत के फ़ैसले उनकी अंदरूनी पॉलिसियाँ और खारजा पॉलिसियाँ कहीं और बैठकर दूसरे लोग लिख रहे होते हैं। फ़िरकों, ज़ातों और लिसानी तनाज़ात में उलझे नातवा मुस्लिम मुल्कों को इशारा आबरू से नचाया जाता है। अगर कोई सरताबी की जरूरत करता है तो उसे दिन दिहाड़े मलिया मेट कर दिया जाता है। इन ताकतों का हाथ ना कोई रोकने वाला है और ना कोई टोकने वाला है, क्योंकि मुसलमान मुल्क इतने नहीफ, गैर मुनज़्ज़म, गैर जमहूरी हैं कि अपने पाँव पर खड़े होने के काबिल नहीं। वह इन ताकतों से कर्ज लेकर उनकी आशीर्वाद के साथ और उनकी मर्जी और मंशा पर चलकर जिंदा हैं। जिंदा क्या हैं, बस सांस ले रहे हैं, वरना उनमें जिंदों वाली कोई बात नहीं है। एक सदी कबल जब इकबाल ने मुसलमानों की हालत ज़ार का नक्शा खींचा है
اس وقت حالات اس لحاظ سے مزید بدتر تھے کہ بیشتر اسلامی ممالک براہ راست یورپی اقوام کے زیر تسلط تھے۔ خلافت کا کلا کما کر کے ان کی مرکزیت ختم کر دی گئی تھی۔ عالم اسلام کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک غلامی کی زنجیریں کھنک رہی تھی۔ یہ تمام حالات علامہ اقبال کے روبرو تھے۔ ان سے نالاں ہو کر اور خود مسلمان کے طرز عمل سے مایوس ہو کر انہوں نے لکھا، یورپ کی غلامی پہ رضامند ہوا تو، مجھ کو تو گلہ تجھ سے ہے یورپ سے نہیں۔ ان حالات میں علامہ نے مسلمان اور امت مسلمہ دونوں کو جگانے کا فریضہ ادا کیا اور انہیں آزادی کی قدر و قیمت کا احساس دلایا۔ علامہ نے نہ صرف آزادی اور غلامی کا فرق بتایا بلکہ غلامی کی زنجیروں کو کاٹنے کا ہنر بھی سکھلایا۔ غلامی میں نہ کام آتی ہیں شمشیریں نہ تبدیریں، غلامی میں کام آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں، جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں۔ اقبال سمجھتے تھے کہ ایک فرد کا گناہ تو معاف کیا جا سکتا ہے لیکن جملہ قوم کی بے امیتی کا کوئی حل نہیں ہے، یہ ناقابل معافی جرم ہے۔ فطرت افراد سے اغماض بھی کر لیتی ہے، فطرت افراد سے اغماض بھی کر لیتی ہے، کبھی کرتی نہیں ملت کے گناہوں کو معاف۔ اقبال مسلمانوں کی اتصال پسندی پر کڑتے تھے اور اس اتصال پسندی اور غفلت کو ملت کا گناہ قرار دیتے تھے۔ یہی غفلت اور خوئے غلامی بندہ مومن کو بندہ مومن نہیں بلکہ نفس کا بندہ بنا دیتی ہے۔ اللہ نے جسے اشرف المخلوقات بنایا ہے وہ کسی اور طاقت کی غلامی اختیار کر کے اپنا تشخص اور مقام کھو بیٹھتا ہے۔ وہ مقام سے گر کر چوپایوں سے بھی بدتر ہو جاتا ہے۔ غلامی اپنے نفس کی ہو یا کسی غیر کی، دونوں ہی مرد مومن کے لیے زہر قاتل ہیں۔ اس کے برعکس اقبال نے جس بات پر پورا زور دیا ہے اور ان کا کلام اس سے بھرا پڑا ہے وہ ہے خودی۔ جس شخص میں یہ جذبہ خودی ہوگا وہ کبھی کسی کی غلامی پر قانے نہیں ہوگا۔ جب انسان نفس کی غلامی پر کاربند ہو جاتا ہے تو اپنی ذات کا غلام بن جاتا ہے اور ملک و ملت اور دین اس کی ترجیحات میں کہیں پیچھے چلے جاتے ہیں۔ انہی کے نتیجے میں مسلمانوں کے درمیان فرقہ بندی، قومیت، ذاتیں انہیں تقسیم در تقسیم کر دیتی ہیں۔ علامہ مسلمانوں کی اس نااتفاقی پر اپنی ناخوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ وہ مسلمانوں کو اتحاد اور اتفاق کی یوں تلقین کرتے ہیں، بتانے رنگ و خون کو توڑ کر ملت میں گم ہو جا، بتانے رنگ و خون کو توڑ کر ملت میں گم ہو جا، نہ ترانی رہے باقی نہ ایرانی نہ افغانی۔ وہ مسلمانوں کو اللہ کی رسی مضبوطی سے تھامنے اور آپس میں اتفاق و اتحاد قائم رکھنے کے قرآنی مشورے کو یوں شعری جامہ پہناتے ہیں جو الفاظ تو علامہ کے ہیں لیکن حکم اللہ کا ہے۔ ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، نیل کے ساحل سے لے کر تا بخاک کاشگر۔ علامہ کا یہ فکر و فلسفہ قرآن کی روح کے عین مطابق ہے۔ ایک حاذق طبیب کی طرح جسد ملت میں سرایت مختلف امراض کی درست تشخیص اور پھر اس کا علاج بھی تجویز کرتے ہیں۔ ان سے کوئی مرض چھپا نہیں رہا۔ فرماتے ہیں، خرد نے مجھ کو عطا کی ہے نظر عقیمانہ، خرد نے مجھ کو عطا کی ہے نظر عقیمانہ، سکھائی عشق نے مجھ کو حدیث رندانہ۔ انفرادی ہو یا اجتماعی، ظاہری ہو یا باطنی، داخلی ہو یا خارجی، وہ تمام اسباب و علل جو قوم و ملت کے لیے ضرر رساں ہیں، جو مسلمانوں کی اخلاقی پسماندگی کی وجہ ہیں اور ان کے زوال کا باعث ہیں، حکیم الامت نے ان تمام امراض کی درست تشخیص کی اور پھر قرآن و سنت کی روشنی میں وہ امت کو رائے نجات دکھلائی جو دراصل رائے حق ہے۔ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا، لو قلم تیرے ہیں۔ بہت شکریہ۔